वक्त कटता है परवरिश बरसों, हादसे एकदम नहीं होते। कल रात इस्लामाबाद में अचानक एक काफी बुलंद पटाख की आवाज आई थी। कुछ लोगों ने इसे यूथियों की खुशी से की गई आतिशबाजी से मंसूब किया और कुछ के नजदीक किसी फाइटर जेट ने साउंड बैरियर क्रॉस किया था और कुछ ने जलजले का झटका करार देकर जान खुलासी की। अलगर्ज जितने मुंह उतनी बातें, लेकिन हकीकी और कन्फर्म खबर कोई न बता पाया। इसी तगोदों में नाचीज ने सारी खुशी और जश्न को साइड पर करते हुए अपने सोर्सेज के थ्रू तहकीकात की और नाचीज को बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि इस पटाखे के असल माखज का खोज निकाल लिया है। ये सब गोलड़ा मोड़ से 12 कहो तक फैली हुई अजीम सल्तनत के बादशाह शोबाशिब और इनकी काबीना मीटिंग के दौरान पेश आया, जब काबीना मीटिंग हो रही थी और खबर चली कि अब पंजाब से भी नून लीग की हुकूमत खत्म हो गई है। इस धमाके से सब सहम गए और राना बांदर ने चीखना शुरू कर दिया। गो कुछ अहबाब के नजदीक ये अंदो नाकसानिया है, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। खैर, इसके बाद राना बांदर मुच्छर दास ने धमकियां लगाना शुरू कर दी कि मैं पंजाब में गवर्नर राज लगा दूंगा, मैं फलां कर दूंगा, मैं उड़ा कर रख दूंगा। इसके गीदर बबकियों पे गरीदा आंटी ने ही जूती उतार कर इसके सर पे मारनी शुरू कर दी और पूरा ट्विटर शुगल देखता रहा। गरीदा आंटी ने इसकी एक ट्वीट के जवाब में लिखा कि जो गरजते हैं वो बरसते नहीं। दमखम होता तो कल रात से अब तक सड़कों पर बेशुमार कारकुनान निकाल चुकी होती मखलूत हुकूमत की दर्जन भर पार्टियां। प्रेस कॉन्फ्रेंसिस और ट्वीट करके शेर आया कहकर मत डराएं, डटकर इकदामात करें जैसे खान हुकूमत में करता था, या फिर इलेक्शन करवाएं और खान साहब को आने दें। देखा जाए तो गरीदा आंटी ने कुछ गलत बात नहीं की। इनके कारकुन हराम खोर हैं कि बिरयानी खाकर भाग जाते हैं, लेकिन जब भी इनको हुकूमत से निकाला जाता है तो कोई भी इनका साथ देने के लिए सड़कों पर नहीं आता। जबकि दूसरी जानिब इंसाफीन का ये हाल है कि जिस वक्त इमरान खान को निकाला गया तो सब सड़कों पे थे। खान ने बारिश, गर्मी, सर्दी, कीचड़, गारे, हर हालत में जब भी पुकारा ये चले आए। रोजे रखकर भी खान के लिए निकले और खाना खाकर भी खान के लिए निकले। आग बरसती थी तो भी जलसा गाह बरी होती है, और बारिश हो रही हो और कीचड़ में लथपथ मैदान हो तो भी लोग जलसा गाह में खड़े मिलते हैं। फिर जब जश्न का वक्त होता है तो भी वो बगैर किसी कॉल के सड़कों पे होते हैं। इधर हरामखोर पटवारी जानते हैं कि ये सब भी हरामखोर हैं, रोज हराम का खाते हैं, लेकिन वो इनके निकाले जाने पे बाहर नहीं निकलते। ये अलग बात कि वो इन्हें गैरत दिलाने के लिए एहतजाज करने की तरगीब दे रही है, और इस समेत तमाम लिफाफे इस वक्त सख्त कर्ब और तकलीफ में हैं और अब इनको ताने मार रहे हैं। सब जानते हैं कि ये गवर्नर राज का राग सिर्फ खुद को तसल्ली देने के लिए अलापा जा रहा है। आइन के आर्टिकल 232, 234, 235 में गवर्नर राज और इमरजेंसी के मुतालिक डिटेल से बात की गई है, जिसको थोड़ा आसान अल्फाज में बयान कर देती हूँ। गवर्नर राज लगाने के दो तरीके हैं। पहला तरीका ये है कि जिस सूबे में गवर्नर राज लगाना हो उस सूबे की असेंबली का अक्सरियत से इस बारे में करारदाद का पास करना जरूरी होता है, और फिर इसके बाद सदर गवर्नर को हुक्म देकर सूबे में गवर्नर राज नाफिज करता है। दूसरा तरीका ये है कि अगर सूबे की बजाय विफाकी हुकूमत किसी सूबे में गवर्नर राज लगाना चाहती है तो आइन के मुताबिक इसके लिए समरी ईवान सदर में मूव होती है, न कि ईवान वजीर आजम से, क्योंकि गवर्नर राज सदर पाकिस्तान की सवाबदीद है, वजीर आजम की नहीं। और फिर जब सदर गवर्नर राज लगाता है तो इसकी अप्रूवल इसको पार्लियामेंट के दोनों सेशन से लेनी पड़ती है। इसके अलावा गवर्नर राज लगाने का तीसरा कोई तरीका नहीं है। इन हालात में अगर नून लीग ने गवर्नर राज लगाया तो गवर्नर राज में आइन के आर्टिकल 101 से लेकर 145 तक की शिकों को मुअत्तल करना पड़ता है, क्योंकि जिस सूबे में गवर्नर राज लगता उस सूबे की कानून साजी की पावर विफाक को मुंतकिल हो जाती है। और अगर नून लीग ने ये बोंगी मारी तो आइन को जबरदस्ती मुअत्तल करने पर इन पर सीधा सीधा आर्टिकल 6 लगेगा। याद रहे, कासिम सूरी ने आइन की किसी शिक को मुअत्तल या मनसूख नहीं किया था, और न ही डिप्टी स्पीकर दोस्त मजारी ने आइन की किसी शिक को मुअत्तल या मनसूख किया। कासिम सूरी का मामला प्रोसीजरल फॉल्ट था और दोस्त मजारी का मामला कानून की गलत तशरीह थी, लेकिन नून लीग जो बोंगी मारेगी वो आर्टिकल 6 के जुमरे में आएगी। लिहाजा मुच्छड़ दबाव बटन गवर्नर राज का। दूसरी धमकी ये मुच्छड़ दास दे रहा है कि गवर्नर पंजाब के जरिए इस हुकूमत को गिरा देंगे। यहाँ सवाल पैदा होता है कि अगर पंजाब हुकूमत को गवर्नर एतमाद का वोट लेने का कहता है तो क्या चौधरी शुजात फिर कोई पंगा कर सकता है? क्या इस सूरत में परवेज इलाही वजीर आला तो बच जाएगा? इसका सिंपल जवाब है कि चौधरी शुजात अब कोई पंगा नहीं कर सकता। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में क्लियरली कहा है कि असेंबली में पार्लिमानी लीडर ही वोटिंग में डायरेक्शन दे सकता है। लिहाजा एतमाद का वोट के वक्त भी डायरेक्शन काफ लीग की असेंबली में मौजूद पार्लिमानी पार्टी के लीडर साजिद भट्टी ही देगा। राना बांदर ने ये भी पटवारियों को मजीद पटवारी बनाने के लिए शोशा छोड़ा है। तहरीक इंसाफ के 25 अराकीन ने फ्लोर क्रॉसिंग जैसा घनौना काम किया और अपनी पार्टी के उम्मीदवार की बजाय मुखालिफ उम्मीदवार को वोट दिया। लिहाजा इनका वोट अपनी पार्टी के उम्मीदवार के खिलाफ गिना नहीं गया। काफ लीग के 10 अराकीन असेंबली ने अपनी ही पार्टी के उम्मीदवार को वोट दिया, लिहाजा इनका वोट अपने उम्मीदवार के हक में गिना गया। ये डंटोनक वाला बंदर अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इन दोनों फैसलों को गलत मलत करके कौम को गुमराह करना चाह रहा है। क्या इन्होंने हर एक को पटवारी ही समझ रखा है जो इनकी इस तरह की जाहिलाना बातों में आकर सोचे समझे बगैर बंगड़े डालना शुरू कर देंगे? अब राना बांदर को पीपल्स पार्टी तीली लगा रही है और वो ये भी धमकी दे रहा है कि वो सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात
اختیارات کو محدود کر دے گا اور نیا بل لے کر آئے گا۔ سوال پھر پیدا ہوتا ہے کہ کیا موجودہ پارلیمنٹ عدلیہ کا اختیار محدود کرنے کی صلاحیت اور اختیار رکھتی ہے؟ قرینہ قیاس اور احکر کی ذاتی رائے میں یہ محض ان کی خام خیالی ہے، یہ اتنی میجورٹی ہی نہیں رکھتے۔ ابھی صدر اگر ان کو ووٹ آف کانفیڈنس کا کہہ دے تو ان کے پاس 172 ووٹس نہیں ہیں، یہ محض 162 ووٹ سے ووٹ آف کانفیڈنس نہیں لے سکتے۔ یہ سب کچھ رات سے فرحت اللہ بابر کی بکواس پر آنا باندر پروپیگنڈا کر رہا ہے۔ سب سے اہم بات، سپریم کورٹ کے اختیارات محدود کرنے اور ججوں کو نکیل ڈالنے کی آخری کوشش مشرف نے کی تھی، لیکن اسے کیا حاصل ہوا یہ تاریخ کا حصہ ہے۔ اس وقت اگر ایسی کوشش کے جواب میں تمام وکلا برادری، ججز اور پی ٹی آئی اگر عدلیہ بچاؤ تحریک لے کر سڑک پر آگے تو راوی کا پل بھی کراس نہیں ہونا اور یہ سب ہاتھ میں آرٹیکل 6 کی بتی لیے آگے آگے بھاگتے نظر آئیں گے۔ ایسا کرنا صرف مس ایڈونچر کی انتہا ہوگی اور کچھ نہیں۔ پیپلز پارٹی ایسی باتیں کر کے نون لیگ کو اکسا رہی ہے تاکہ نون لیگ کی رہی سہی تباہی کی کسر بھی پوری ہو جائے اور ساری نون لیگ راہ سے پانی میں مدھانی پھیر رہی ہے، لیکن پیپلز پارٹی کہاں ہے؟ انہوں نے شیر دیوار سے لگایا اور خود سائڈ پر ہو گئے، جبکہ نون لیگ چال میں پھنس کر بنگڑے ڈالتی پھر رہی ہے۔ رانا باندر کی پریس کانفرنس بکواس کا پلندہ ہے اور اس کی دھمکیوں کو کوئی بھی سنجیدہ نہیں لے رہا، اسی لیے غریدہ آنٹی نے بھی اس کی ٹنڈ میں جوتیاں ماری۔ ان کے پاس سپریم کورٹ کے فیصلے کو متنازع بنانے کے لیے صرف 2 دلائل ہیں۔ پہلی دلیل یہ ہے کہ ججز کی فیملیز کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، لہٰذا انہوں نے اپنی فیملی کے پریشر میں آ کر یہ فیصلہ دیا۔ دوسری دلیل یہ ہے کہ اپریل میں عمران خان پارٹی ہیڈ نے پنجاب اسمبلی کے اراکین کو ڈائریکشن دی اور سپریم کورٹ نے اس وقت اس ڈائریکشن کو صحیح مان کر لوٹوں کو نااہل کر دیا اور ان کے ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں کیے۔ ہم ان دونوں دلائل کا جواب دیتے ہیں، پلیز آپ سیٹ بیلٹ باندھ لیں۔ پہلی دلیل کا جواب یہ ہے کہ صرف ججز کی فیملیز نہیں بلکہ جو یہ کہہ رہا اس کی اپنی فیملی بھی عمران خان کو ہی سپورٹ کرتی ہے۔ ججز نے اپنے فیصلے قانونی نکات کی بنیاد پر دیتے ہوئے انہوں نے کون سا اس میں یہ لکھنا ہوتا کہ میری بیگم کے کہنے پر یہ فیصلہ کر رہا ہوں؟ دوسری دلیل کا جواب بھی سن لیجئے۔ یہ سچ ہے کہ اپریل میں حمزہ ککڑی کے الیکشن کے وقت پنجاب میں ہدایت عمران خان یعنی پارٹی ہیڈ نے دی تھی، لیکن اس کے مقابل پارلیمانی پارٹی کی کوئی ڈائریکشن نہیں تھی۔ یہ نقطہ جب آرٹیکل 63A کے صدارتی ریفرنس کے کیس میں پٹواریوں کے وکیل کی جانب سے اٹھایا گیا تو اس وقت کے بینچ نے اس کے جواب میں متفقہ طور پر یہ رائے دی تھی۔ چونکہ یہاں پارلیمانی پارٹی نے ڈائریکشن نہیں دی، لیکن پارلیمانی پارٹی نے پنجاب اسمبلی میں جو کیا وہی ان کی ڈائریکشن مانا جائے گا۔ پھر پٹواریوں کے وکیل نے سوال اٹھایا کہ اس طرح تو 25 لوٹوں نے جو کیا وہ بھی پارلیمانی پارٹی کی ڈائریکشن بنتی ہے۔ اس کے جواب میں کہا گیا چونکہ یہاں 2 گروپ بن گئے تھے، اس صورت میں پارلیمانی پارٹی کی ڈائریکشن وہ فیصلہ مانا جائے گا جو میجورٹی نے کیا، کیونکہ پارٹی کا مطلب میجورٹی یعنی جمہوریت، یعنی یہاں 158 نے عمران خان کا ساتھ دیا اور 25 لوٹوں نے حمزہ کا، تو اس کیس میں 158 میجورٹی بنتی ہے، لہٰذا 158 اراکین کی رائے ہی پارلیمانی پارٹی کی رائے تصور ہوگی۔ اگر یہ 158 حمزہ کو ووٹ دیتے اور صرف 25 عمران خان کی مانتے تو اس کیس میں بھی 158 اراکین کی رائے پارلیمانی رائے تصور ہوتی اور عمران خان کی ڈائریکشن کینسل ہو جاتی۔ یہ اس کیس میں ہے جس کیس میں کوئی پارلیمانی ڈائریکشن نہ ہو۔ کاف لیگ کے کیس میں تو ساجد بٹی کی کلیئر کٹ پارلیمانی ڈائریکشن تھی کہ ووٹ پرویز الہی کو دینا ہے، پھر پتہ نہیں سکرات اور بکرات کی اولاد کیوں اس فیصلے پر چیخے مار رہے، یہی آئین میں لکھا۔